बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपकी होस्ट सबीन यूसुफ SY उमंग चैनल पर। व्यूअर्स, आज मेरे साथ दिल्ली स्कूल के बहुत से तालिब इल्म मौजूद हैं और बहुत सी तलबा मौजूद हैं जिन्होंने दिल्ली स्कूल से तालीम हासिल की और फ़ख्र महसूस करती हैं, क्योंकि वह ज़िंदगी में ना सिर्फ बड़े बड़े ओहदों पर फाइज़ हैं, बल्कि ज़िंदगी में एक कामयाब ज़िंदगी गुजारने के साथ एक बहुत ही बाइज़्ज़त शहरी की तरह ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। तो व्यूअर्स, आज हम इनकी बातें सुनते हैं और हम अंदाज़ा करते हैं कि दिल्ली स्कूल की तालीम और तरबियत का उन पर क्या असर हुआ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम तारिक हुसैन ख़ान है और मैं 1989 बैच से पास आउट हूँ। ये अल्लाह अज़्ज़ा वजल का एहसान है और उनका इनाम है कि मैं दिल्ली स्कूल से पास आउट हुआ हूँ। और मैंने पहली से लेकर मैट्रिक तक मैं दिल्ली स्कूल से में ही किया मैंने। और बहुत अच्छी यादें हैं दिल्ली स्कूल से, बेहतरीन गोल्डन डेज़ हमने गुजारे। स्कूल से फारिग होने के बाद इंटर साइंस किया, बीकॉम किया। बीकॉम के बाद मैंने MBA बैंकिंग एंड फाइनेंस में किया। फिर 1994 में कैपिटल मार्केट को ज्वाइन किया और अच्छी कंपनीज़ में मैं अपने खिदमत सर्व कर चुका हूँ। 2018 तक मैंने काम किया, एज एन इकोनॉमिस्ट काम किया, एज एन एनालिस्ट काम किया, हेड ऑफ़ रिसर्च, हेड ऑफ़ पोर्टफोलियो मैनेजमेंट और हेड ऑफ़ सेल्स एंड मार्केटिंग, हेड ऑफ़ कैपिटल मार्केट, इन जैसी पोजीशंस पे काम किया। 2018 के बाद मैंने अपना बिज़नेस शुरू किया, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, सोलर एनर्जी और जनरल ऑर्डर सप्लाई, मेडिकल सप्लाईज़, कंस्ट्रक्शन, रियल एस्टेट और इंटीरियर डिज़ाइनिंग और कॉर्पोरेट इवेंट मैनेजमेंट, ये सारे काम किए। मेरे वर्ल्ड वाइड 4 ऑफिसेज़ हैं, एक USA में है, एक सऊदी अरब में, एक पाकिस्तान में हेड ऑफिस है, एक चाइना में है और एक मलेशिया में है। और मैं यही कह सकता हूँ कि दिल्ली स्कूल में जो हमने सीखा, वहाँ जो हमें सिखाया गया, खुसूसन सैयद इसरार अहमद शमसी साहब, मैडम साजिदा और मैडम बिल्किस नासिर, सर परवेज़, मैडम शाहीन, मैडम रईस, इसके अलावा सर सलीम, सर इकबाल, सर मसूद, सर आफ्ताब, सर हाशिम और बहुत सारे ऐसे टीचर्स जिनके नाम या शायद मेरे जहन से निकल रहे हैं, लेकिन मैं सबको जानता हूँ। इन तमाम लोगों ने अपनी अनथक मेहनत से हमें इस काबिल किया कि हम इस मुकाम पे पहुँचे कि हमने अपनी अमली ज़िंदगियों में बेहतरीन नाम कमाया, बेहतरीन काम कमाया और अल्लाह के अज़्ज़ा वजल से अच्छी ऑर्गेनाइजेशन में हमने काम किया। हमने जो स्कूल में सीखा, हमने सीखा टाइम मैनेजमेंट, वो हमने अपनी अमली ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट किया। हमने सीखा डिसिप्लिन, हमने डिसिप्लिन से अपनी अमली ज़िंदगी में 4 चाँद लगा दिए। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमने दिल्ली स्कूल से सीखी, अब यकीन जाने उन तमाम चीज़ों को हमने इम्प्लीमेंट किया। हमने जब अमली ज़िंदगी में इसको जब लगाया तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने हमें कामयाब किया। ये अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का करम है कि हम दोबारा से दिल्लियंस जो हैं वो दोबारा से जुड़े हैं। मुख्तलिफ़ लोग, मुख्तलिफ़ बैचेस के लोग, सीनियर्स भी हैं, जूनियर्स भी हैं और इन तमाम चीज़ों का जो क्रेडिट जाता है वो जाता है सबीन यूसुफ को, कि जिन्होंने ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया किया कि जिसमें हम एक दूसरे से कनेक्ट भी होंगे, एक दूसरे से व्यूज़ भी लेंगे और एक दूसरे की बातें भी सुनेंगे। यकीनी तौर पे मेरी इस वीडियो के बाद बहुत सारे ऐसे दोस्त जो स्कूल के बाद शायद वो खो गए थे, मुलाकात नहीं हो पाई थी, हो सकता है कि वो इस वीडियो के देखने के बाद वो दोबारा से मिलने की कोशिश करें, दोबारा से एक होने की कोशिश करें। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे दिल्ली स्कूल के 89 के जो फ्रेंड्स हैं, दोस्त हैं, वो मौजूद हैं हमारे साथ और मज़ीद हम लोगों को जोड़ना चाहते हैं। और इसमें हम खराज तहसीन पेश करते हैं सबीन यूसुफ को कि जिन्होंने इतना बेहतरीन प्लेटफॉर्म मुहैया किया कि हम अपने पुराने लोगों से, पुराने दोस्तों से मुलाकात करें, अपने पुराने असतिज़ा से मुलाकात करें। और एक और बात जो बहुत इम्पॉर्टेंट है वो ये कि दिल्ली स्कूल की जो तामीर व तरक्की है, जो रिनोवेशन है, वो जारी है और हम सब अपनी जान लगा दें
اور اس اسکول کے لیے اور اپنا حصہ ڈالیں تاکہ یہ اسکول واپس اپنی پرانی پوزیشن پہ آئے. اور جس طرح ہم نے اپنے اچھے دن گزارے ہیں اسی طرح وہ لوگ جو ابھی اس پاکستان میں موجود ہیں اور ہونہار ہیں اور وہ اچھا مستقبل بنانا چاہتے ہیں, ہماری کوشش یہ ہے کہ وہ بھی اس اسکول سے پڑھ کے اپنے آپ کا اپنا نام روشن کریں, والدین کا نام روشن کریں, اپنے اسکول کا نام روشن کریں. ونس اگین سبین یوسف, آپ کا شکریہ کہ آپ نے بہترین پلیٹ فارم ہمیں مہیا کیا. آپ کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. السلام علیکم. میرا نام ڈاکٹر لبنہ رحمان ہے اور بچپن کی یادوں کی اگر بات کی جائے تو دہلی اسکول کے ساتھ جڑی ہوئی یادیں نہ صرف قابل فخر ہیں بلکہ قابل ذکر بھی ہیں. میں 1991 کے بیچ سے پاس آؤٹ ہوئی اور پھر سندھ میڈیکل کالج سے MBBS کی ڈگری حاصل کی. اس کے بعد کالج آف سرجن اینڈ فزیشین پاکستان سے منسلک ہو گئی اور FCPS کی ڈگری حاصل کی. آج ایک نجی ہاسپٹل میں ایز اے کنسلٹنٹ گائنیکالوجسٹ خدمات انجام دے رہی ہوں. اپنی ہر کامیابی کو اپنے ماں باپ کی دعاؤں کا نتیجہ اور اپنے پرعزم اساتذہ کی مثبت رہنمائی کو قرار دیتی ہوں. میری ہر کامیابی کے پیچھے میرے اساتذہ کا, قابل فخر اساتذہ کا بہت زیادہ ہاتھ ہے کہ جنہوں نے زندگی کو نہایت نظم و ضبط سے گزارنے کی ہمیں تعلیم دی اور جدوجہد پر ہمیں آمادہ کیا. آج میرے علاوہ میری کئی دوستیں نہ صرف پاکستان میں بلکہ بیرون ملک اعلیٰ عہدوں پر خدمات انجام دے رہی ہیں. اور آخر میں سبین یوسف کی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے دہلی اسکول سے جڑی ہوئی پرانی یادوں کو تازہ کرنے میں ایک اہم کردار ادا کیا اور ہم سابقہ طالب علموں کو موقع دیا کہ ہم کچھ اس بارے میں بول سکیں. السلام علیکم. میرا نام محمد الحبیب ہے اور میں اس وقت ٹورانٹو کینیڈا میں ہوتا ہوں اور میں نے 1986 میں دہلی اسکول سے پاس آؤٹ کیا تھا. اس وقت ہمارے پرنسپل سید اسرار مشرفی صاحب تھے جن کی محبت, ان کی ڈانٹ, ان کی مار سے آج ہم اس پوزیشن پہ ہیں کہ آج ہم خوشحال زندگی گزار رہے ہیں یہاں پہ اور اچھی جابس کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ 23 مارچ کا پروگرام جو ہوا تھا یوم پاکستان کے موقع پہ اسکول میں جو گیٹ ٹوگیدر ہوا تھا آفٹر 35 ایئرس کے بعد, اس کی پوری ہم نے کوریج ہم نے اپنے فیس بک گروپ میں بھی کی تھی. اور اس کے علاوہ ہم نے نئے دوستوں سے بھی ہماری ادھر ملاقات ہوئی اور میں تمام آرگنائزر کو جنہوں نے پروگرام ارینج کیا ان کو ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. اور خاص طور پہ یہ چینل جو آپ سبین یوسف کا جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں اس کو ضرور سبسکرائب کرے گا اور ساتھ ساتھ ہمارا دہلی اسکول الومنائی ایسوسی ایشن گروپ بھی ضرور جوائن کرے گا. انشاءاللہ پھر آپ سے عنقریب ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. السلام علیکم. میرا نام رابعہ جمیل ہے. میں نے 99 کے بیچ سے میٹرک کیا ہے دہلی گورنمنٹ گرلز سیکنڈری اسکول سے. مجھے بہت فخر ہے کہ میرا تعلق دہلی گورنمنٹ گرلز سیکنڈری اسکول سے ہے جہاں مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا اپنے اسکول کے تعلیمی دور میں. میں نے کراچی یونیورسٹی سے ماسٹرز کیا ہے فرسٹ ڈویژن میں اور میں اس وقت پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹ ورک میں ایک اچھی پوزیشن میں جاب کر رہی ہوں. مجھے میرے اسکول نے ہی سکھایا کہ کانفیڈنٹلی زندگی میں آگے کیسے بڑھنا ہے. میرے ٹیچرز نے, میرے تمام اساتذہ نے اور ان سب کا بہت زیادہ ہاتھ ہے کہ جس کی وجہ سے آج میں یہاں اس مقام پر ہوں اور انہی کی محنت ہے جس کی وجہ سے آج اچھی پوزیشن میں جاب کر رہی ہوں. اور میں خاص طور پہ سبین کا بھی بہت شکریہ ادا کروں گی کہ انہوں نے ایک اچھے طریقے سے ہم سب کو جمع کرنے کی کوشش کی ہے. اور مجھے اچھا لگا کہ ہم جو ہے ایک بہت عرصے کے بعد اپنے اسکول کے لیے کچھ بھی کریں. میں سبین یوسف کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں جو اتنی بڑی خدمت کر رہی ہیں اور سب لوگوں کو اکٹھا کر رہی ہیں اور ان کی موویز بنا رہی ہیں اور اس طریقے سے بچھڑے ہوئے دوست بھی آپس میں مل جائیں گے اور ان کی یہ کوشش اور محنت جو ہے وہ انشاءاللہ رنگ لائے گی. بہت بہت شکریہ.